जनाब मजहर कुरैशी मजहर साहब को उन्हीं के दो खुशा शार के साथ फरमाते हैं, समझ के फूल तुम्हें तितलियां सताएंगी, समझ के फूल वाह तुम्हें तितलियां सताएंगी, अकेले बाग में हरगिज ना आया जाया करो। जाया आया करो। जाया क्या वाह बात क्या बात। सवाए दुख क्या के कहना भला है। क्या है याद माजी में, सवाए दुख के भला क्या है याद माजी में, सो गुजरे वक्त से मत राब्ते बढ़ाया करो। इन खूबसूरत वाह शार खालिक जनाब वाह मजहर कुरैशी मजहर साहब तशरीफ लाते वाह। बहुत शुक्रिया सरवर हाँ, मदन समदानी साहब। भाई। पहले तो मैं तमाम मसनद सदारत को सलाम अर्ज करता हूँ, तमाम शोरा शायरात को सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम। और सरवर वालेकुम समदानी साहब 500वां मुशायरा यानी 500 एपिसोड सोचने में ख्वाब जैसा लगता है। और मुझे नहीं लगता कि ये जो माइलस्टोन है, ये जो अचीवमेंट है आपकी, उस तक कोई और तंजीम पहुंच भी पाएगी। मुझे बेशक मुझे ऐसा ही यकीन है कि नहीं ऐसा पहुंच ही है, पाएगी। बेशक ऐसा है। और एक एक मुशायरे को लोगों के सामने लाने में कितनी मेहनत लगती है। यहाँ तो 500 मुशायरे हैं। बहुत बहुत माशाअल्लाह। बहुत बहुत मुबारकबाद सरवर समदानी साहब हैं। बहुत आपको। शुक्रिया, आपकी आप सबकी और मोहब्बत है। बहुत बहुत बेशक मुबारकबाद। बेशक और बेशक। बज़्म रहबर समदानी रहबर भाई की अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, उनके आमीन दर्जात इलाही बुलंद आमीन। करे। और ये सिलसिला जो आप चला रहे हैं, आपकी नज़ामत के बारे में तो हम लोग हर बार बोलते हैं कि आपकी बड़ी डिसिप्लिन नज़ामत है। और इतनी जब इको होती रहती है वाह वाह की, उस बीच में आप अपना काम शुरू कर देते हैं, तो वो लहर जो उठती है वो अपने आप ठंडी हो जाती है और लोग आपकी तरफ मुतवज्जो हो जाते हैं। तो ये बेशक। बहुत बड़ी खूबी क्या है। कहना है, क्या कहना बहुत है। हाँ, मैं इस बात को बहुत मानता हूँ। और आपकी मोहब्बत है। सुदूर महफिल की इजाज़त से अक्सर सरवर भाई मुझे जब दावत कलाम देते हैं तो वो कहते हैं कि उनकी मर्जी है, वो तहत में भी पढ़ते हैं, तरन्नुम में भी पढ़ते हैं, उनकी मर्जी की बात है। तो मैं तहत में कुछ नहीं, आज तरन्नुम से ही पढ़ूंगा, लेकिन बस एक मतला और एक शेर मुलाहिजा फरमाएं इरशाद कि करें। सब छलावा है यहाँ, हाँ। सब छलावा है यहाँ, मौत हकीकत है मियाँ। हाँ। सब छलावा, अरे वाह, सब बेशक छलावा है यहाँ, मौत हकीकत मौत है मियाँ। हकीकत है मियाँ। वाह, तुमको ये बात समझने की जरूरत है मियाँ। तुमको ये हाँ बात हमको ये बाबा बात तुमको ये बात हमको ये बात सब समझने छलावा की है जरूरत। यहाँ, जरूरत है मियाँ। सब छलावा है यहाँ, मौत हकीकत है मियाँ। तुमको ये बात समझने की जरूरत है मियाँ। और ये शेर है कि तुम जमाने में वफा ढूंढने निकले हो मगर, नासिर अली सैयद साहब गौर क्या फरमाएं, बात, क्या बात। तुम जमाने में वफा ढूंढने निकले हो मगर, आज के दौर में इस शय की बड़ी किल्लत है मियाँ। आज के दौर में इसकी बड़ी आज के किल्लत दौर है में मियाँ। इस शे की बड़ी किल्लत। जी मैं दुरुस्त करता हूँ, की बड़ी तुम हाँ, जमाने में वफा ढूंढने हाँ, निकले थोड़ा हो मियाँ, आज के दौर में इसकी बड़ी किल्लत है मियाँ। इसकी आज बड़ी हाँ, के दौर इसकी बहुत खूब, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बस बहुत बहुत बस शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छे। और इसकी बड़ी आज तो किल्लत है। बहुत खुशी का मौका है, तो क्यों संजीदा हुआ जाए और क्यों ना कुछ खुश कलामी हो जाए। तो मैं वाह। तरन्नुम मुझे में मुझे जरूर जरूर जरूर। सरवर खुश समदानी कलामी साहब खुश बयानी। वाह। खुश बयानी खुश बयानी भी हो कलामी। गया। तो मैं पेश करता हूँ सरवर जी समदानी जी साहब, आप अक्सर मुझसे कहते हैं, तो चलिए मैं आज आपको एक हल्की फुल्की गजल आप तमाम को पेश करता हूँ। मुझे याद नहीं कभी मैंने आपके यहाँ पढ़ी हो, और अगर पढ़ी भी हो तो दोबारा बर्दाश्त कर लीजिएगा। कोई बात नहीं। कंधे मुकर्रर। कंधे मुकर्रर। वो कह रहे कोई बात नहीं, उन्होंने भी हाथन ताई की खबर पे लात मार दी, कह रहे कोई मार बात दी। नहीं चले। कंधे सुजमा मुकर्रर की कह खंदे रहे मुकर्रर। और क्या भला की बहुत खूब भाई, बहुत हंसी खूब। सरवर खूब आपकी खूब निजामत तो और ज्यादा उरूज पर जा रही है भाई। वाह वाह वाह, क्या बर्दाश्त है, क्या बात। हेड्स ऑफ टू यू भाई। आता हो भला आता हो की आता हो। जी,
بلا کی ہنسی خوبصورت بلا ہو، واہ بلا کی ہنسی ہنسی خوبصورت بلا خوبصورت بلا ہو، تمہیں کچھ خبر بھی ہے تم چیز کیا ہو۔ ارے واہ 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 خبر بھی ہے تم چیز کیا ہو۔ کیا بات ہو کیا بہت بات شکریہ کیا بہت بات۔ شکریہ۔ بلا کی ہنسی خوبصورت بلا ہو، واہ تمہیں واہ واہ، کچھ خبر بھی ہے تم چیز چیز کیا کیا ہو۔ ہو۔ بہت خوب۔ بہت شکریہ شجاع بھائی۔ طرح دار زلفیں جو لہرائیں تم نے، طرح واہ دار زلفیں جو لہرائیں تم نے، گمائے ہوا جیسے کالی گھٹا ہو، واہ کیا واہ بات گمائے ہوا جیسے کالی گھٹا ہو، کالی گٹا گمائے واہ واہ گمائے بہت شکریہ، کیا بات۔ گمائے ہوا جیسے کالی گھٹا ہو۔ بہت عمدہ۔ واہ واہ بہت شکریہ۔ اور یہ شعر کہ ابھی تک ہوں مسرور ان، ابھی تک ہوں مسرور میں ان کی میں سے، ابھی تک ہوں مسرور آنکھوں کی میں سے، کبھی جو نہ اترے تم ایسا نشہ ہو، واہ واہ ابھی کبھی تک جو نہ ہوں اترے تمہیں ایسا نشہ مسرور، ہو۔ ابھی تک ہوں مسرور ان آنکھوں کی میں سے، کبھی جو نہ اترے تم ایسا ایسا نشہ نشہ ہو۔ ہو، کبھی جو نہ واہ واہ اترے تم ایسا نشہ ہو۔ ملک رفیق کاظم صاحب ملاحظہ فرمائے، یہ زلفیں یہ جناب جناب ابرو یہ آنکھیں یہ عارض، ارے واہ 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 یہ زلفیں یہ ابرو یہ آنکھیں یہ عارض، قیامت میری جان تم سر تپا ہو، کرتا پا ہو۔ واہ قیامت کیا بات میری جان تم سر تپا ہو، قیامت بہت کیا شکریہ۔ بات یہ زلفیں یہ ابرو یہ آنکھیں یہ عارض، واہ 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 قیامت میری جان تم سر تپا ہو۔ واہ کرتا پا ہو۔ کیا اور بہت عمدہ۔ بہت شکریہ بہت شکریہ سرور سمدانی صاحب۔ بڑی مدد یہ رہی یہ صاحب۔ شعر یہ شعر ملاحظہ فرمائے کہ میری یہ تھا زندگی میں تم آئی ہو ایسے، واہ واہ میری زندگی میں تم آئی ہو ایسے، کہ صحرا میں جیسے کوئی گل کھلا ہو، واہ کہ واہ صحرا میں جیسے زبردست۔ کوئی کوئی گل گل کھلا کھلا ہو۔ ہو۔ بہت شکریہ۔ میری زندگی میں تم آئی ہو ایسے، کہ صحرا میں جیسے کوئی گل کھلا ہو، واہ واہ کہ صحرا میں جیسے کوئی گل کھلا ہو۔ اور یہ سر مقطع حاضر کرتا ہوں، محبت میں ہر دکھ گوارا ہے مجھ کو، محبت میں ہر دکھ گوارا ہے مجھ کو، مگر ہاں یار میرا نہ مجھ سے جدا ہو، واہ مگر یار میرا نہ مجھ سے جدا ہو، واہ محبت میں ہر دکھ گوارا ہے مجھ کو، مگر یار میرا نہ مجھ سے جدا ہو۔ یہ مقطع پیش کرتا ہوں، واہ واہ
یہ مقطع حاضر کرتا ہوں کہ وہ رخصت ارشاد ہوا اس طرح مجھ سے مظہر، وہ رخصت ہوا اس طرح مجھ سے مظہر، نہ لوٹے گا جیسے قسم کھا چکا ہو۔ کیا بات، وہ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ وہ رخصت ہوا اس طرح مجھ سے مظہر، نہ لوٹے گا جیسے قسم کھا چکا ہو، نہ لوٹے گا جیسے قسم کھا چکا ہو۔ بلا کی حسین خوبصورت بلا ہو، تمہیں کچھ خبر بھی ہے تم چیز کیا ہو؟ چیز کیا ہو؟ واہ واہ واہ، بہت کیا شکریہ، بات، بہت کیا خوبصورت بات، سماعت کیا کرتا بات۔ ہے، بڑی نوازش ہے، بڑی یہ چیز نوازش۔ انگریزی والا ہے کہ اردو والا ہے؟ صاحب کیا بات ہے، بہت کیا شکریہ، بہت شکریہ، زبردست سما باندھ دیا، بہت طرح شکریہ۔ دار زبردست۔ زلفیں جو لہرائیں تم نے، طرح دار زلفیں جو لہرائیں تم نے، گما یہ ہوا جیسے کالی گھٹا ہو۔ کیا ہے؟ یہ زلفیں، یہ گلو، یہ آنکھیں، یہ عارض، قیامت میری جان تم سرپا ہو۔ بہت ہی خوبصورت ترنم کے ساتھ خوبصورت کلام عطا فرمائے تھے جناب مظہر قریشی مدر صاحب۔